बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। समुद्री एक बार फिर से नंबर ले गया। समुद्री के नाम एक और बड़ा एजाज। ज़ुहैब अकरम, चेयरमैन क्राइम कंट्रोल सेल, पाकिस्तान नेटवर्क फॉर ह्यूमन राइट्स एंड जस्टिस ने राना अमार को फैसलाबाद डिवीज़न से पहली पोजीशन हासिल करने पर मुबारकबाद पेश की और नेक तमन्नाओं का इजहार किया। समुद्री के मशहूर और मारूफ बिजनेसमैन राना अमार मोबाइल वाले ने तहसील समुद्री को बड़े एहसास से नवाज दिया। फैसलाबाद रीजन से पहली पोजीशन हासिल कर ली, जबकि पूरे पाकिस्तान से दूसरी पोजीशन हासिल की और फैसलाबाद रीजन से पहली पोजीशन हासिल करते हुए महंगी तरीन गाड़ी फॉर्चूनर को जीत कर समुद्री के नाम कर दिया। राना अमार ने छोटी सी उम्र में कम अरसा में एक बड़े बिजनेसमैन होने का सबूत दिया और इससे कबल भी राना अमार मुतअद्दिद बार इनामात हासिल करके अपने तहसील समुद्री का नाम पूरे पाकिस्तान समेत दुनिया भर में रोशन कर चुके हैं। अब शामिल करते हैं रहीम मियां खान से। हमारे नुमाइंदा सरदार जामरब नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक रहीम मियां खान शुगर मिल्स में क्रशिंग सीजन के आगाज और फौग के हवाले से नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस ने सफर के दौरान एहतियाती तदाबीर के हवाले से आगाही मुहिम शुरू कर दी है। ये क्रशिंग सीजन में नेशनल हाईवे पर गन्ने से लदी ट्रालियों का रश बढ़ जाता है, जिसकी वजह से सड़कें ब्लॉक हो जाती हैं और इसी तरह फौग होने से हादसा बढ़ जाते हैं। इनकी रोकथाम के हवाले से सेक्टर कमांडर नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस SP राना सरफराज ने बताया कि रोड यूजर्स के लिए आगाही मुहिम शुरू कर दी गई है, जिससे एहतियाती तदाबीर के हवाले से इनका कहना था कि फोक लाइट्स और रिफ्लेक्टर लाइट लाजमी इस्तेमाल करें। आगाही और एहतियाती तदाबीर से सफर को महफूज बनाया जा सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपके तवस्सुत से अवाम के लिए, अवामुन्नास के लिए, ऑनरेबल रोड यूज़र जो हैं उनके लिए ये एक पैगाम देना चाहता हूँ कि दो इश्यूज़ अभी कमिंग सीज़न में आ रहे हैं। पहला जो है वो इस एरिए का एक बड़ा प्रॉब्लम है क्रशिंग सीज़न, और दूसरा फॉग भी उसके साथ मिक्स हो जाएगी। तो ये दो जो इश्यूज़ हैं, इसमें हम चाहते हैं कि अवाम कुछ रूल्स और रेगुलेशन जो इस सिलसिले में हैं उसको फॉलो करें। उससे क्या होगा, उससे उनके जान और माल की हिफाजत होगी और यही मकसद और अव्वलीन मकसद हमारा मोटरवे पुलिस का है। तो क्या है कि फॉग के दिनों में आपने कम से कम ट्रैवल करना है। बहुत ज़रूरी हो तो आपने ट्रैवल करना है, बेजा ट्रैवल नहीं करना। दूसरा, अगर आपने ट्रैवल करना मजबूरी बन जाए तो आपने अपनी स्पीड को कम अज़ कम हाफ रखना है। अगर कहीं पैचेस में भी फॉग हो तो आपने स्पीड नहीं बढ़ानी, क्योंकि एकदम फॉग आ जाएगी, आपको ब्रेक अप्लाई करना, अगर पीछे से गाड़ियाँ लग जाएंगी। फॉग लाइट्स ज़रूर लगवाएं अपनी गाड़ियों में, और जब भी आपने ट्रैवल करना है आपकी गाड़ियों के थोड़े थोड़े शीशे डाउन हो, ताकि जो सराउंडिंग्स की एनवायरनमेंट है, कोई कुछ ना कुछ अनटवर्ड सिचुएशन है, वो उससे आप आगाह रहें। दूसरा मेन जो एक इधर का इशू है वो है क्रशिंग सीज़न। क्रशिंग में चूँकि ट्रैक्टर ट्रॉली जितने भी फार्मर हैं उनकी ये साल की जो कमाई है या रोज़ी है वो लोग अपनी ट्रांसपोर्टेशन करते हैं फैक्ट्रियों तक। उसमें वो नेशनल हाईवेज़ भी यूज़ करते हैं और छोटे रोड भी यूज़ करते हैं। तो मैं आवाम को ये कहना चाहता हूँ, फार्मर्स को, कि जितनी भी ट्रैक्टर ट्रॉली हैं वो मिल की वसातत से या हमसे कोऑर्डिनेट करके उसमें बैक लाइट ज़रूर लगवाएं, क्योंकि ट्रैक्टर ट्रॉली जब जा रही होती है बैक लाइट नहीं होती, एक धुंध होती है, प्रॉब्लम क्रिएट होता है लोगों को। दूसरा, अपने जो टायर हैं, लोगों के जो टायर हैं गाड़ियों के, वो अच्छे से अच्छे रखें, क्योंकि वो लोड बहुत ज़्यादा होता है तो जो कमज़ोर टायर है वो उसको बर्दाश्त नहीं। जो ट्रैक्टर ट्रॉली रुकती है। खबर शामिल करते हैं लाड़काना से, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मीर कमरुद्दीन की रिपोर्ट के मुताबिक जमीन पर कब्जा करने के लिए बेटे को भी अगवा कर लिया गया। खवातीन इंसाफ मांगने प्रेस क्लब पहुंच गई। लाड़काना से 18 किलोमीटर डोकरी के गांव गुलाम हुसैन भट्ट की रहायशी खवातीन की जानिब से मुबैना तौर पर अगवा शुदा नौजवान अली भट्ट की बाजियाबी के लिए प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। इस मौका पर एहतजाज करने वाली खातून अजरा, खातून नजीरा, खातून कौसर परवीन, अफरोज खातून और दीगर ने कहा हमारा प्लाट तालका डकरी की यूनियन कौंसिल करानी में मौजूद है, जिस पर गांव खैर मोहम्मद के इलाका के रहायशियों इशरत, बरकत, अली माची, अरशाद, कुर्बान और अमाम बख्श माची ने गुज़िश्ता 4 माह से असले के जोर पर कब्जा कर रखा है और मेरे बेटे अली भट्ट को इनकी करियाना की दुकान से अगवा किया गया है। वाकई की इत्तला थाना फतेहपुर को दे दी है, लेकिन पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की और शक है कि इसे कत्ल कर देंगे, जिस पर हम लाड़काना के DIT और SSP से मामले का नोटिस लेने और इनके खिलाफ कार्रवाई की अपील करते हैं। बेटे को बाजियाब कराएं और हमारे साथ इंसाफ करें। शानदार तकरीब।
ब्यूरो चीफ सधीर ककरानी की रिपोर्ट के मुताबिक मीरपुर बटोरा यूसी अली अकबर शाह घोट सालिया मोहम्मद अबरू में मोहम्मद खान अबरू की जानिब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक MNA सैयद अयाज शाह शिरासी के मान में तकरीब मुनक्किद की गई। तकरीब में सैयद हाजी शाहपाशाह शिरासी समेत मुख्तलिफ बरादरियों के मौज़िज़ीन ने बड़ी तादाद में शिरकत की। इस मौके पर सैयद अयाज शाह शिरासी ने कहा है कि हम अपने इलाके की अवाम की दी हुई दुआओं और मोहब्बतों के शुक्रगुजार हैं और हर दुख सुख में हम अपनी अवाम के साथ हैं। आरफवाला का हमारे नुमाइंदा अब्दुल रज़ाक जोया की रिपोर्ट के मुताबिक आरफवाला में थाना सदर पुलिस की कार्रवाई, 2 डकैत गैंग्स गिरफ्तार, मुकदमात दर्ज, डाकुओं के कब्जा से मोटरसाइकिल्स, तलाई जेवरात, मोबाइल फोन्स बरामद किए। आरफवाला में DSP आरफवाला तारिक जावेद ने SHO थाना सदर आरफवाला वकास चौधरी और SHO थाना सिटी राय खजर हयात के हमरा गुफ्तगू करते हुए बताया कि थाना सदर पुलिस की कार्रवाई, थाना सदर पुलिस ने इलाके में डकैतियां करने वाले 2 गैंग गिरफ्तार किए। 8 रुकनी आमिर डकैत गैंग और 4 रुकनी अहमद माधर गैंग को गिरफ्तार किया गया। डाकुओं के कब्जा से जदीद असला, मोटरसाइकिल, 34 लाख रुपए के तलाई जेवरात, 10 मोबाइल फोन्स बरामद किए गए हैं। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। मरकजी जमीयत अहले हदीस पंजाब के सदर मुमताज मजहबी स्कॉलर मौलाना हाफिज मोहम्मद कसीम शेखुपुरी ने कहा है कि इसराइल शीरख्वार फलस्तीनियों के खून से होली खेल रहा है। अगर इसराइल को मजीद बर्बरियत से ना रोका गया तो दुनिया का अमन किस्सा माजी बन जाएगा। शीरख्वार बच्चों समेत फलस्तीनियों के जनाजे उठ रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद अक़वाम मुत्तहिदा का मुतहरिक ना होना एक बड़ा सवालिया निशान है। निजी रफ़ाई इदारों और इमदादी कारकुनान को फलस्तीनियों तक रसाई दी जाए। इसराइल की बदतरीन बमबारी के बावजूद वहाँ मौजूद फलस्तीनी जिंदा बच्चे हैं। पियात और बुनियादी ज़रूरियात का शिद्दत से इंतजार है। 1 मिलियन फलस्तीनी बेघर हैं। अगर मुक़्तदर क़ुव्वतों ने अपना कलीदी किरदार करने में मज़ीद देर की तो खुदा न ख्वास्ता इंसानी अलमिया जन्म ले सकता है। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ज़िला रहनुमा साबिक मेंबर ज़िला कौंसल उम्मीदवार PP 139 हाजी तारिक महमूद डोगर ने कहा है कि पार्टी कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मुल्क की तरक्की के लिए तामीरी सियासत के हामी है। रियासत और माशियत की मजबूती के लिए खिदमत की सियासत को फ़रोग़ देना होगा। मुस्लिम लीग नून के कायद ने पाकिस्तान को शाहराह तरक्की पर गामजन करने का रोड मैप दे दिया है। मियां नवाज शरीफ इंतकाम नहीं, कायद के फरमान का काम और काम के दाई हैं। उन्होंने कहा कि नून लीग के कायदीन ने हर दौर में इस्तेकाम में पाकिस्तान के लिए अपना कलीदी किरदार अदा किया। पाकिस्तान में मोटरवेज का जाल बिछाने का क्रेडिट मियां नवाज शरीफ को जाता है। मुस्लिम लीग नून की क़यादत आम आदमी का मेयार जिंदगी बुलंद करने और महंगाई का जोर तोड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी। मियां नवाज शरीफ के विजन की रोशनी में पाकिस्तान अनकरीब बंद गली से बाहर निकल आएगा। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िला नायब सदर डॉक्टर मोहम्मद असलम खान शेरवानी ने गैस और LNG की कीमतों में इजाफे को यकसर मुस्तरद करते हुए कहा है कि हुक्मरान और अशराफिया कौम के साथ मजाक करना बंद करे। हुक्मरानों ने तहिया कर रखा है कि अवाम को सुख का सांस नहीं लेने देना और इन्हें जिंदा दरगोर करना है। इक़्तिदार ऐवानों में बैठे अशराफिया मरात याफ्ता तबके की इमारत ख़त्म करने की बजाय सारा बोझ 24 करोड़ पाकिस्तानी अवाम पर डाल रहे हैं, जिसे किसी सूरत कबूल नहीं किया जा सकता। गैस की कीमतों में इजाफे से महंगाई की शदीद लहर आएगी। हुकूमत अवाम से रोटी का नवाला तक छीन रही है। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। पाकिस्तान पीपल पार्टी के ज़िले सीनियर नायब सदर चौधरी खालिक अजीज मतवरिक ने कहा है कि एक जमात को लाने के लिए आइन और कानून की धज्जियां बिखेरना शुरू कर दी गई हैं। मियां नवाज शरीफ का मामला अदालत में है तो अदालत को अपना काम आज़ादाना तरीके से करने दिया जाए। निगरान हुकूमत नून लीग की सहूलतकारी का काम ख़त्म करे, इलेक्शन करवाने का बंदोबस्त करें जो कि करने के लिए इनको लाया गया है। जो काम वो कर रहे हैं ये काम इनके करने के नहीं हैं। इलेक्शन कमीशन फौरी तौर पर इंतखाबात की तारीख का ऐलान करें ताकि मुल्क में हैजानी कैफियत का खात्मा हो सके। उन्होंने कहा कि कौम को बताया जाए कि पाकिस्तान की जेलों में साल हर साल से पड़े और कितने मुजरमों की सजा पंजाब के निगरान काबीना ने मुअत्तल की। निगरान हुकूमत को नवाज शरीफ के बाद अब बाकी कैदियों की सजा भी मुअत्तल कर देनी चाहिए। इनका हक ज्यादा है क्योंकि वो नवाज शरीफ से ज्यादा जेल काट चुके हैं। पंजाब की निगरान हुकूमत का नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल करना भोंडा तरीका है। अगर ऐसे ही फैसले होने हैं तो अदालतों को ताले क्यों नहीं लगा दिए जाए। निगरान हुकूमत हर वो जो इसे नहीं करना चाहिए। खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। अहले सुन्नत वल जमात के सूबाई सदर हाफिज मोहम्मद अशरफ ताहिर ने कहा है कि फलस्तीनी बड़े पैमाने पर शहादतों के बावजूद अपने हक आज़ादी से दस्तबरदार नहीं होंगे। उन्होंने 7 दहाइयों में अपनी नजरियात पर आंच नहीं आने दी। इन्हें शहीद किया जा सकता है लेकिन इन्हें शिकस्त नहीं दी जा सकती। जो मशल आज़ादी शीरख्वारों और शहीदों के मुकद्दस खून से रोशन हुआ, इसे दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा सकती। इस जंग आज़ादी में जीत फलस्तीनियों का मुकद्दर, जबकि इसराइल और इसके
حواریوں کی شکست فاش نوشتہ دیوار ہے. انہوں نے کہا کہ نہتے فلسطینی نام نہاد سپر پاور امریکہ اور اس کے بغل بچے اسرائیل کا مردانہ وار مقابلہ کر رہے ہیں. وہاں تو ہر ایک چیخوار بھی شوق شہادت سے سرشار ہے. اگر عالمی ضمیر میں زندگی کے آثار باقی ہیں تو پھر تنازع فلسطین کو مذہبی نہیں انسانی بنیادوں پر لیا اور اس کا پائیدار حل تلاش کیا جائے. فلسطین میں پیدا شدہ بحران کسی مصلحت کا متحمل نہیں ہو سکتا. اقوام متحدہ کہاں ہے؟ اقوام متحدہ کے ضابطہ اخلاق کا اطلاق امریکہ، اسرائیل اور انڈیا پر کیوں نہیں ہوتا؟ شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلیں، مولانا شفیع قاسمی وائس چیئرمین پاکستان علماء کونسل نے مولانا طاہر عقیل ایوان صدر پاکستان علماء کونسل اور مولانا اسلم صدیقی جنرل سیکرٹری پاکستان علماء کونسل سینٹر پنجاب مشاورت کے بعد ساہیوال پاکستان علماء کونسل ضلعی باڈی کا اجلاس میں اعلان کیا. حافظ احسان بمقام جامعہ مسجد سیدنا امیر معاویہ اسکیم نمبر 3 میں پاکستان علماء کونسل ضلع ساہیوال کے 9 منتخب عہدیداران کا اجلاس منعقد ہوا. اجلاس کی قیادت مرکزی وائس چیئرمین پاکستان علماء کونسل مولانا محمد شفیع قاسمی نے کی. باہمی مشاورت اور غور و خوض کے بعد 9 منتخب عہدیداران کی فہرست مندرجہ ذیل جاری کی گئی. سرپرست مولانا مفتی صغیر احمد، مولانا قاری محمد رفیق جامعہ مسجد حسان بن ثابت، صدر مولانا محمد اسحاق ساکی، گلشن علی نائب صدر قاری محمد آصف جامعہ مسجد ختم نبوت، جنرل سیکرٹری قاری حفیظ الرحمان جامعہ مسجد گنج شکر کالونی ویسٹ بلاک، ڈپٹی سیکرٹری مولانا نذیر احمد جامعہ مسجد عائشہ، سیکرٹری اطلاعات قاری عبدالماجد خزانچی، حافظ محمد اکبر محتمم مدرسہ خدیجہ الکبریٰ سالار، حافظ محمد عثمان گلہ منڈی. خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے. پاکستان مسلم لیگ نون کے مرکزی نائب صدر سابق وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف کے چھوٹے بھائی میاں اختر لطیف مرحوم کی روح کے ایصال ثواب کے لیے فاتحہ خوانی کرنے والوں کو میاں جاوید لطیف کی رہائش گاہ پر تانتا باندھا رہا، جبکہ سابق وفاقی وزراء رانا ثناء اللہ خان، مصدق ملک، طلال چودھری، سابق رکن قومی اسمبلی ملک محمد افضل کھوکھر چودھری، جمیل احمد عوف گوجر خان، دیگر پارٹی رہنماؤں نے میاں جاوید لطیف سے ملاقات کر کے ان کے بھائی کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا اور مرحوم کے لیے جنت الفردوس میں پسماندگان کے لیے صبر و جمیل کی دعا کی. جبکہ دیگر تعزیت کرنے والوں میں جنرل مینیجر سوئی ناترن گیس حاجی احسان اللہ بھٹی، حاجی محمد افضل علی ورک، حاجی فلک شیر ایڈوکیٹ، ملک محمد یوسف، ملک ندیم یوسف ڈالو، ملک عابد یوسف، ملک حمزہ ندیم، سید سجاد حسین بگے شاہ، میاں رفاقت علی، میاں امجد ہیرو، میاں ذیشان پرویز، سیٹھ محمد عظیم، ملک پرویز اقبال، شیخ عظیم جاوید، چودھری محمد ارشد شورا، شیخ عبدالحمید فیضان، شفیق خان، حاجی اکبر علی چوہان، پیر سید اکبر علی شاہ اور دیگر شامل ہیں. راولپنڈی سے بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق راولپنڈی اندر حدود کنٹونمنٹ تھانہ ریس کورس کی حدود میں ہاسپٹل بائیو میڈیکل ویسٹ کے گھنونے کاروبار سے منسلک افراد پر محکمہ انوائرمنٹ ڈپٹی ڈائریکٹر میڈم ماریا کی ہدایت پر دبنگ افسران انعام صاحب نے بائیو میڈیکل ویسٹ سیل پرچیز کرنے والے افراد پر سختی سے نوٹس لیتے ہوئے سیل کر دیے اور موجودہ 3 گودام مالکان پر FIR کا اندراج بھی یقینی بنایا اور ان تمام گودام مالکان کو پابند کیا کہ آئندہ سے کاروبار اگر اس کام میں ملوث پائے گئے تو سخت کارروائی اور ہیوی جرمانہ کیا جائے گا. دوران کارروائی عثمان عرف عزت خان جو کہ اپنا گودام بند کر کے بھاگنے میں کامیاب ہو گیا، جو اس ٹائم عسکری ہاسپٹل سے بائیو میڈیکل ویسٹ چوری کر کے مختلف کباڑ مالکان کو بیچنے میں ملوث ہے. ذرائع کے مطابق یہ کباڑ مالکان کافی سالوں سے ہاسپٹل بائیو میڈیکل کے گھنونے دھندے سے منسلک تھے. علاقہ مکینوں نے محکمہ انوائرمنٹ کا شکریہ ادا کیا اور ان کے کام کو سراہا. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ویسٹ کے کاروبار سے علاقے میں بیماریاں پھیل رہی تھی اور نت نئی بیماریاں جنم لے رہی تھیں. ہاسپٹل بائیو میڈیکل ویسٹ کے مکروہ دھندے میں ملوث ریحان نامی اور عدیل نامی ڈرائیور کو بھی جلد منظر عام پر لایا جائے گا، جو تلف ڈپارٹمنٹ کمپنی کے ڈرائیور ہیں. راولپنڈی سٹی، ڈھوک حصو، ڈھوک مٹکیال، پیر ودھائی، فوجی کالونی، باغ سردار، ڈھوک مستقیم، برٹش ہوم، نصیر آباد، قاسم آباد میں بھی بہت سے کباڑ مالکان اسے گھنونے دھندے میں ملوث ہیں. قانون نافذ کرنے والے ادارے محکمہ ہیلتھ، محکمہ انوائرمنٹ ان کے گرد بھی گھیرا تنگ کریں گے تاکہ راولپنڈی عوام صاف ماحول میں سکھا سانس لے سکے اور علاقہ مزید بیماریاں پھیلنے سے بچ سکے. بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پاکستان اور ملیشیا نے حال ہی میں 14 روز مشترکہ فوجی مشقوں کا اختتام کیا. فوجی تعاون اور دو طرفہ مصروفیات کا ایک نمایاں مظاہرہ. منگل کو فوج کی طرف سے جاری کردہ ایک سرکاری بیان کے مطابق مشترکہ مشق 9 اکتوبر کو ملیشیا میں شروع ہوئی اور یہ 2 اہم مراحل پر مشتمل تھی: کراس ٹریننگ ایکسرسائز اور فیلڈ ٹریننگ ایکسرسائز. انٹر سروسز پبلک ریلیشن نے کہا ہے کہ مشق جو 22 اکتوبر کو اختتام پذیر ہوئی نے ملیشیا اور پاکستان
کی مسلح افواج کے درمیان دو طرفہ دفاعی تعلقات کو مضبوط کیا، دونوں ممالک کے افسران کے درمیان دوستی کو فروغ دیا۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق سیکیورٹی خدشات کا حوالہ دیتے ہوئے نگران حکومت نے منگل کو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے پیش کرنے سے معذرت کر لی۔ پنجاب پولیس کی جانب سے عمران کو سیکیورٹی خطرات کا حوالہ دینے کے بعد ای سی پی نے آئندہ عام انتخابات کی فیزیبلٹی پر سوال اٹھایا۔ اگر وزارت داخلہ ایک شخص کو مناسب سیکیورٹی فراہم کرنے میں ناکام رہی، اس کے بعد کمیشن نے وفاقی سیکرٹری داخلہ آفتاب اکبر درانی کو طلب کر لیا۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق چین کے وزیر دفاع لی شانگفو کو عوام کی نظروں سے غائب رہنے کے 2 ماہ بعد منگل کو برطرف کر دیا گیا، جو حال ہی میں بغیر کسی سرکاری وضاحت کے اپنی ملازمت سے ہاتھ دھونے والے دوسرے ہائی پروفائل وزیر بن گئے۔ لی کو سینٹرل ملٹری کمیشن کے رکن کے طور پر بھی ان کے عہدوں سے ہٹا دیا گیا۔ ایک طاقتور ادارہ جس کی سربراہی چینی رہنما شی جن پنگ کرتے ہیں، جو بالآخر مسلح افواج کی سیاسی کونسلوں میں سے ایک کے طور پر کابینہ میں ایک اعلیٰ عہدہ جو کہ ایک اعلیٰ عہدے پر فائز ہے۔ قائدہ وزیر ریاستی نشریاتی ادارے CCTV نے منگل کو یہ اطلاع دی۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد وزارت خزانہ کے باخبر ذرائع نے بزنس ریکارڈ کو بتایا کہ وزارت خزانہ آج منگل کو اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کی کونسل ایگزیکٹو کمیٹی کو بین الاقوامی اور گھریلو گرین بانڈز اور قرضوں کے تبادلے سے متعلق اپنا منصوبہ شیئر کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہے، جس کی صدارت نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کریں گے۔ وزارت خزانہ اور چیئرمین واٹر اینڈ پاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی وابڈا کی جانب سے فنڈز کی فوریکس پلیسمنٹ کی ضروریات کو بھی اپڈیٹ کریں گے۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد عبوری وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے یقین دہانی کرائی ہے کہ نگران حکومت تمام سیاسی جماعتوں کو برابری کا میدان دینے کے لیے پرعزم ہے، تاہم انہوں نے اس خیال کی تردید کی ہے کہ حالیہ واقعات کو فراموش کر دیا جائے یا آتش زنی کرنے والوں کے ساتھ وہی سلوک کیا جائے جو دیگر سیاسی جماعتوں کے ساتھ کیا جائے۔ کھلاڑی 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے واضح الفاظ میں وزیر اعظم کاکڑ کے 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے واضح الفاظ میں وزیر اعظم کاکڑ نے کہا کہ یہ ممکن نہیں تھا کہ عوام کو سب کچھ جلانے کا لائسنس دینا صرف اس لیے دیا جائے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ نگران حکومتی اقتدار سنبھالنے کے بعد اب سب کچھ بھول جانا چاہیے۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد ہائی کورٹ نے منگل کو ایون فیلڈ اور العزیزیہ کیسز میں مسلم لیگ نون کے سپریمو نواز شریف کی حفاظتی ضمانت میں 26 اکتوبر تک توسیع کر دی، جبکہ قومی احتساب بیورو نیب نے کہا کہ اسے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ معزول وزیر اعظم کی طرف سے دائر درخواست پذیر چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب پر مشتمل IHC کے ڈویژن بینچ نے یہ حکم نواز کی درخواستوں پر جاری کیا، جس میں مقدمات میں حفاظتی ضمانت اور ان کی سزا کے خلاف اپیلوں کو بحال کرنے کی درخواست کی گئی تھی۔ رانا محمد سرمد نثار کی رپورٹ کے مطابق میاں محمد نواز شریف اسلامی جمہوریہ پاکستان کے 3 مرتبہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں اور اپنی وزارت عظمیٰ کے دور میں لاتعداد پروجیکٹس کا نہ صرف افتتاح کیا بلکہ پایہ تکمیل تک بھی پہنچایا۔ نواز شریف نے کسی بھی وزیر اعظم کے مقابلے میں سب سے زیادہ موٹر ویز اور سڑکوں کا جال بچھایا۔ نواز شریف کے دور حکومت میں ہی چاگی کے مقام پر 6 ایٹمی دھماکے کیے گئے۔ نواز شریف کے دور حکومت میں ہی طلباء کے لیے لیپ ٹاپ اسکیم کا افتتاح کیا گیا، جس سے لاکھوں غریب طلباء مستفید ہوئے، لیکن نواز شریف کو ہمیشہ دوسرے وزیر اعظموں کی طرح کبھی بھی حکومت کے 5 سال مکمل نہیں کرنے دیے گئے، کبھی جیل تو کبھی جلا وطن کر دیا گیا۔ 2013 میں جب نواز شریف تیسری مرتبہ ملک کے وزیر اعظم بنے تو ملک پہلی مرتبہ ترقی کرتا اور کاروباری طبقہ اور مزدور خوشحال نظر آ رہے تھے، لیکن کچھ لوگوں اور اداروں سے عوام کی خوشحالی اور ملک کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ تب ایک جرنیل نے ایک سیاسی جماعت کو اسلام آباد میں لا بٹھایا اور اس سیاسی جماعت نے اداروں کی مدد سے 100 سے زیادہ دن اسلام آباد کو یرغمال بنائے رکھ، جس سے ملک پاکستان کی معیشت کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا۔ جب سیاسی جماعت کا دھرنا ناکام ہوا تو ایک ادارے کے سربراہ نے نیب کا سہارا لیتے ہوئے میاں صاحب کے خلاف پاناما کیس، العزیزیہ اسٹیل ملز فلیگ شپ اور ایون فیلڈ جیسے ریفرنس دائر کیے اور یہاں سے پاکستان کی تباہی کا آغاز شروع ہو گیا۔ 18 جولائی 2017 کو سپریم کورٹ نے نواز شریف کو وزارت عظمیٰ سے نااہل قرار دے دیا اور مزید 21 فروری 2018 کو نواز شریف کو مسلم لیگ نون کی پارٹی صدارت سے بھی ہٹا دیا گیا۔ 6 جولائی 2018 کو نواز شریف کو عدالت نے ایون فیلڈ کیس میں 10 سال قید کی سزا سنائی۔ 13 جولائی 2018 کو نواز شریف کو بیٹی مریم نواز کے ہمراہ ایئرپورٹ سے گرفتار کر لیا گیا۔
24 दिसंबर 2018 को नवाज शरीफ को अल अजीजिया केस में 7 साल कैद की सजा सुनाई गई। इमरान खान की हुकूमत ने 12 नवंबर 2019 से नवाज शरीफ को इलाज के लिए बाहर जाने की इजाजत दे दी। मजीद 16 नवंबर 2019 को नवाज शरीफ का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से निकालने का हुक्म दे दिया। 19 नवंबर 2019 को नवाज शरीफ साहब इलाज के लिए लंदन रवाना हुए। जब 2017 में नवाज शरीफ को साजिश के तहत उतारा गया और 2018 के इलेक्शन में चोर दरवाजे से कप्तान को लाया गया। हकीकी की तबाही वहां से शुरू हो चुकी थी। कप्तान के लिए जिन बिजनेसमैन ने कप्तान पर इन्वेस्ट किया था वो अपना पैसा कमाना चाहते थे, जिससे कप्तान और कप्तान के करीबी साथियों के आपस के ताल्लुकात खराब होते गए और यूं कप्तान को खिलाड़ी छोड़कर जाना शुरू हो गए। आखिर में तारीख में पहली बार किसी वजीर आजम को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए से वजीर आजम की कुर्सी से हटाया गया। इस दौरान मियां नवाज शरीफ लंदन में ही कयाम पजीर रहे और पाकिस्तानी सियासत का गौर से मुशाहिदा करते रहे। लेकिन मेरी नजर में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस मूवमेंट इमरान खान के हक में साबित हो चाहिए। इमरान खान को वज़ारत उस्मा की कुर्सी से हाथ ही क्यों न धोना पड़ा। इससे पहले अवाम इमरान खान की हुकूमत को महंगाई की वजह से गालियां दे रही थी, लेकिन इमरान खान को सियासी पार्टियों के मिलकर हटाने के बाद अवाम की हमदर्दी फिर से इमरान खान के लिए जाग गई। इमरान के बाद शहबाज को कुर्सी पर बिठाया गया, जिससे नून लीग के वोट बैंक को नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचा। शहबाज हुकूमत को महंगाई और IMF जैसे चैलेंजेस का सामना करना पड़ा और इस दौरान हर गुजरते दिन के साथ अवाम नून लीग के खिलाफ होती नजर आई। नवाज शरीफ 2017 से 2023 तक यही कहता रहा कि मैं अपना फैसला अल्लाह पर छोड़ता हूं और 21 अक्टूबर को नवाज शरीफ लंदन से दुबई और फिर पाकिस्तान पहुंचे। अब देखना यह है कि नवाज शरीफ के पाकिस्तान में आने के बाद नून लीग दोबारा से अवाम में अपना एतमाद बहाल कर पाएगी। हम हमेशा से देखते आए हैं कि जब भी नवाज शरीफ को निकाला गया या जलावतन किया गया, अवाम ने दुगने जज्बे के साथ नवाज शरीफ का साथ दिया और 21 अक्टूबर मीनार पाकिस्तान में लोगों का हजूम इसका मुंह बोलता सबूत है। हम ये भी जानते हैं कि नून लीग का ज्यादातर वोटर खामोश वोटर है, जो ना किसी जलसे में जाता है ना ही किसी रैली में। वो बस इलेक्शन के दिन वोट डालने के लिए घर से निकलता और वोट डालने के बाद सीधा घर। अब देखना यह है कि नवाज शरीफ के आने के बाद नून लीग अपना खोया हुआ वोट बैंक और नाराज वोटर का एतमाद दोबारा हासिल कर पाती है या नहीं। फैसला अवाम पर है। न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।